नाज़रीन, मुस्लिम लीग नून और PDM की तमाम जमातों की मिसाल उस बच्चे की सी है जो कि खेलने को खिलौना तो मांगता है लेकिन खरीद कर नहीं खेलना चाहता बल्कि चोरी करना चाहता है, चोरी करके खेलना चाहता है। उसी तरह से मिसाल इन जमातों की है कि ये इक़्तिदार में रहना तो चाहते हैं, इस मुल्क के इक़्तिदार से खेलना तो चाहते हैं, लेकिन उसके लिए जो इलेक्शन में जाना पड़ेगा ये वो नहीं चाहते। वो कहते हैं कि बिना इलेक्शन लड़े हमें किसी न किसी तरह इक़्तिदार का खिलौना हमारे हाथों में थमा दिया जाए। और इस मकसद की तकमील के लिए इन्होंने सारे इदारों को हाईजैक कर लिया सिवाय सुप्रीम कोर्ट के। क्या FIA, क्या पुलिस, क्या पाक आर्मी जिसकी हम तारीफें किया करते थे। आप ये देखें कि जिस आर्मी से हम ये तवक्को रखते थे कि कभी वो जाके कश्मीर को आज़ाद करवाएंगे, उन भारतीय गुंडों से, उनकी शेलिंग से बचाएंगे, उनकी दर्दनाक गोलियों से बचाएंगे, वो जो हमारी औरतों को, हमारी इज्जतों को जो कि कश्मीर में मौजूद हैं उनको रेप कर रहे हैं, उन्हें बचाएंगे। लेकिन वो लोग अपनी माएँ बहनें बेटियों की इज्जतें पामाल करने पर लगे हुए हैं, अपने मुल्क के बेटों की, अपने मुल्क के बासियों के कपड़े उतार रहे हैं और उन्हें तशद्दुद का निशाना बना रहे हैं। अली अमीन गंडापुर की मिसाल आपके सामने है। किस तरह से रात को 12:15 बजे कौन सी अदालत खुलती है भाई? ये अदालत खुलवाने वाले पीछे बूटों का जोर होता है तो अदालत खुलती है। रात को 12:15 बजे मजिस्ट्रेट ने उन्हें पुलिस के हवाले किया। अब आप अंदाजा कर सकते हैं कि रात को 12 बजे किसने अदालतें खुलवाई होंगी। ये वही है जिसने 9 अप्रैल 2021 को इमरान खान के खिलाफ अदालतें खोल के और उससे बाहर निकलवाया था, और उसका खमियाजा आज तक अवाम भुगत रही है। आटे की लाइनें, आटे की कतारें आपके सामने हैं। हमारी इज्जतें, हमारी माएँ बहनें बेटियां वहाँ थप्पड़ खा रही हैं। इस चिलचिलाती धूप और गर्मी में, रमजान में किस तरह से वो बेचारे वहाँ पे खड़े हैं सिर्फ और सिर्फ 10 किलो आटे के लिए। वहाँ पे रोजाना एक न एक जान तो जरूर और न 2-3 शहादतें तो ऐसे ही हो चुकी हैं, लेकिन इस हुकूमत के कान पर जूं तक रिंगी है। सुप्रीम कोर्ट इस सारी हुकूमती खेल में आड़े आ गई है। अब वो किस तरह आड़े आ गई है लोगों को लगता है, और मेरा भी तासुर यही था कि सुप्रीम कोर्ट काफी ढीली ढाली लग रही है, मतलब वो उस तरह से फैसला नहीं दे पा रही जिस तरह से उसे देना चाहिए था। लेकिन मेरी बात सुनिए, सुप्रीम कोर्ट इसी वजह से ढीली ढाली लग रही है। सुप्रीम कोर्ट किसी न किसी तरीके से इनसे रिसोर्सेज निकलवाना चाह रही है। सुप्रीम कोर्ट ने इन्हें क्यों नहीं बुलाया? फॉर एग्जांपल शहबाज शरीफ को बुलाना चाहिए था, इसहाक डार को बुलाना चाहिए था तौहीन अदालत में कि इन्होंने न फंड्स दिया न सिक्योरिटी दिया। वो इन्होंने क्यों नहीं बुलाया? वो इनको इसलिए नहीं बुलाया और इन पे तौहीन अदालत इसलिए नहीं लगाई कि इन्होंने वही पहले वाली रट शुरू कर देनी थी कि ये 2-3 का फैसला है, 3-4 का है, ये बेंच हमें इतराज है इस पे। तो सुप्रीम कोर्ट ने पहले कहा है कि इनसे फंड्स निकलवा लो किसी न किसी तरह। उन्होंने अपने ऑर्डर में लिखा है कि तौहीन अदालत की हम कार्रवाई बाद में करेंगे, पहले आप हमें फंड्स दें। अब आपको पता है कि परसों सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्ट, ना ही किसी सेक्रेटरी खजाना को, न किसी सेक्रेटरी दिफा को, उन्होंने डायरेक्ट स्टेट बैंक के गवर्नर को और इलेक्शन कमीशन को और हुकूमती वकील जो भी थोड़े बहुत थे उन्हें बुलाया। उन्हें बुला के पूछा कि एक्चुअल में आपको प्रॉब्लम कहाँ पे आ रही है, कौन फंड्स नहीं दे रहा, क्या हुकूमत मना कर रही है, क्या किसी सियासतदान का प्रेशर है, क्या किसी एस्टेब्लिशमेंट का प्रेशर है। उन्होंने आज आके सारी गिरदान सुप्रीम कोर्ट के चैम्बर में, चीफ जस्टिस साहब के चैम्बर में सारी गिरदान खोल दी है। अब जब सुप्रीम कोर्ट ने इनके ऊपर डाला ही नहीं, उन्होंने डायरेक्ट स्टेट बैंक के सेक्रेटरी को बुलाया। उस सेक्रेटरी ने आके सारी गिरदान पढ़ दी कि जनाब हमारे पास पैसे भी हैं, हमारे पास रिसोर्सेज भी हैं, फलां फलां शख्स हमें मना कर रहा है। उन्होंने कहा कोई मसला नहीं है, आप 3 दिन की आपके पास मोहलत है, आप 3 दिन में इलेक्शन कमीशन को 21 अरब रुपए ट्रांसफर कर दें। अब बीच में कोई काबीना नहीं, कोई वजारत खजाना नहीं, डायरेक्ट स्टेट बैंक ने इलेक्शन कमीशन को पैसे दे देने हैं। सुप्रीम कोर्ट ने अपने तहरीरी हुक्म में कहा है कि अभी तो हम ये पैसे अरेंज करवा रहे हैं, आप फिक्र न करें, बाद में इंशाल्लाह हम सिक्योरिटी पे भी आएंगे, सिक्योरिटी का भी आपको अरेंजमेंट करके देंगे। अब जब यहाँ तक बात आ गई है तो साफ पता चलता है कि यार उमर अता बंदियाल साहब पे कितना प्रेशर होगा, चीफ जस्टिस साहब पे इतना प्रेशर कि आप ये देखें कि पूरी स्टेट की पावर, आपकी एस्टेब्लिशमेंट, आपके सारी PDM की गवर्नमेंट, सारे इदारे, कुल के कुल इदारे, वो सारी एक तरफ खड़े हैं और उमर अता बंदियाल साहब अकेला फर्द वाहिद उनको टक्कर देने वाला एक तरफ खड़ा है, क्योंकि बाकी सारे इदारे इन्होंने अपने हाथ में ले लिए थे। सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ही है जो इनके काबू नहीं आ रही। अब असल मुकाबला है, क्योंकि हुकूमत को तो उन्होंने आउट कर दिया कि आपने ना तो फंड्स देने ना कुछ, स्टेट बैंक सीधा देगा, अल्लाह अल्लाह खैर सलाह। अब आ गई है बात अदालत और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान, क्योंकि सिक्योरिटी किसने देनी है? एस्टेब्लिशमेंट ने। अब अगर वाकई अभी तक एस्टेब्लिशमेंट सुप्रीम कोर्ट के हुक्म को नहीं मानती तो यूं समझिएगा कि हम मार्शल लॉ में जी रहे हैं, और शायद ये भी इतलात आ रही हैं कि शायद इमरजेंसी लगा दी जाए या मार्शल लॉ भी लग सकता है। इस मुल्क का एक काजी फाइज ईसा, जो कि सिर्फ नाम का ही काजी है, सारी कौम ने देख लिया है
وہ تو پارلیمنٹ میں آ کے اپنے آپ کو ضلالت کا حقدار کر چکا ہے، لیکن اب آرمی چیف عاصم منیر نے بھی آج پارلیمنٹ میں قدم رکھ ہی دیا ہے۔ ان کا پارلیمنٹ میں آنا نہیں بنتا۔ جس طرح قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ مجھے یہاں پہ پتہ نہیں تھا کہ سیاسی باتیں ہوتی ہیں، اب یہی بیان آرمی چیف کی طرف سے بھی جاری نہ ہو جائے، لیکن مجھے یقین ہے کہ ان کی طرف سے جاری نہیں ہوگا، کیونکہ وہ اپنے آپ کو بہت بڑا خدا سمجھتے ہیں۔ یہ اس ملک کے محافظ جو ہماری عوام کو ننگا کر رہے ہیں، یہ ہماری سیکیورٹی ایجنسی والے، یہ کہتے کیا ہیں؟ یہ کہتے ہیں ہم بدماشی بھی کریں گے، ہاں ہم غلط کام کر رہے ہیں، جو اکھاڑنا اکھاڑ لو، لیکن اگر تم نے ہماری طرف انگلی اٹھائی تو تمہارا وہ ہاتھ ہم توڑ دیں گے۔ اس لیے ان کو کوئی وضاحت پیش کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور نہ ہی وہ کریں گے۔ وہ اپنے آپ کو ایسے اس ٹائم پہ خدا سمجھی بیٹھے ہیں۔ آرمی چیف صاحب نے کہا ہے کہ سینٹر آف گریوٹی جو کہ ڈیسائیڈنگ فورس ہے، جس میں فیصلہ کرنا ہے کہ اس ملک پر کون حکومت کرے گا، وہ عوام ہے، اور یہ بھی کہ عوامی منتخب نمائندے، یعنی جو بھی ایم این ایز، ایم پی ایز، جو بھی منسٹر عوام منتخب کرے گی، وہ منزل کا تعین کریں گے کہ ملک نے اس طرف جانا ہے، اور فوج ان کی مدد کرے گی۔ سر یہ وہی عوام ہے جس کا تقریباً 60 سے 70% حصہ اس وقت الیکشنز مانگ رہا ہے، اور آئین میں کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ 90 دن میں الیکشنز ہوں گے۔ وہاں پہ آپ کے رولز اینڈ ریگولیشنز کہاں گئے؟ سر اب یہ بیوقوفی نہیں چلے گی، عوام کے منہ پر چے نہیں لکھا ہوا۔ آپ یہ بات مانیں کہ عوام کی آنکھوں کا آپریشن ہو چکا ہے، جیسے آپ پہلے عوام کو گمراہ کرتے تھے، اب ایسا نہیں چلے گا۔ آپ اسی پارلیمنٹ میں آ کے جس نے سپریم کورٹ کے آئین کی دھجیاں اڑا دی ہیں کہ 90 دن میں الیکشن نہیں کروائے، اور ہر حربہ انہوں نے آزما لیا، اسی پارلیمنٹ میں آ کے کہہ رہے ہیں کہ منتخب نمائندے فیصلہ کریں گے۔ اور بھائی الیکشن کرواؤ نا، منتخب نمائندے کہاں بیٹھے ہیں؟ آپ کی پوری اسمبلی تو خالی ہے، پنجاب کی، کے پی کی بھی اسمبلی خالی ہے۔ جب وہ آئیں گے منتخب نمائندے، وہیں سے تو منزل کا تعین ہوگا۔ تو اس وجہ سے یہ ڈرامے بازی بند کی جائے، عوام کو صحیح حقائق بتائیں۔ جب آپ عوام کے ساتھ آنےسٹ ہوں گے، تب آپ عوام کا دل بھی جیتیں گے، اور عوام آپ کی قدر بھی کرے گی۔ عمران خان نے سپریم کورٹ کے فیصلہ آنے کے بعد قوم سے خطاب کیا اور قوم کو اعتماد میں لیا۔ عمران خان نے طاقتور حلقوں کو دوبارہ سے سمجھانے کی کوشش کی، حالانکہ ان کی عقل جو ہے وہ ایک بھینس کی طرح ہے، ان کو کوئی بات سمجھ نہیں آتی۔ حالانکہ عمران خان کب سے سمجھا رہے ہیں کہ بھائی ملک بچا لو، ملک بچا لو، تمہارا سٹیک بھی اس ملک میں، اگر تمہارا نہیں ہے، تمہارے تو طیارے تیار کھڑے ہیں، تم تو سفارت خانوں سے ویزے لگوا رہے ہو کہ کسی نہ کسی طرح جیسے ہی اس ملک کی کشتی ڈوبے گی ہم چھلانگ لگا دیں گے۔ تو عوام پہ رحم کھاؤ، تم اب بدقسمتی سے مسلط ہو تو گئے ہو ملک پہ، لیکن اس عوام کو کسی جگہ چھوڑ کے جاؤ۔ عمران خان نے آج کہا کہ جب آپ کا بچہ، آپ کا اپنا بچہ غلطی کرتا ہے تو آپ اس پہ تنقید کرتے ہیں، اس کو ڈانٹتے ہیں، اسی طرح اگر ہماری اسٹیبلشمنٹ، ہماری فوج اس پہ تنقید نہیں ہوگی اور وہ ایسے بدماش بنی پھرے گی کہ ہم ہر غلط کام کریں گے، ہاں ہم کریں گے، ہم بدماش ہیں، ہم عدالتوں کو بھی ڈکٹیٹ کریں گے، ہم سب کچھ کریں گے، لیکن آپ ہمارے اوپر انگلی نہیں اٹھا سکتے۔ جب وہ ایسا کریں گی تب ملک کے ادارے تباہ ہوتے ہیں۔ عمران خان نے آج یہ کہا ہے کہ جو حق کی تنقید ہے وہ آپ برداشت کریں، اور اپنے راستے کا جو تعین ہے وہ صحیح سمت میں کریں۔ بہرحال یہ ہفتہ اور عید کے بعد آنے والا ہفتہ پاکستان کے لیے ڈیفائننگ مومنٹس ہے، کیونکہ ان کا ہر حربہ ناکام ہو گیا ہے۔ یہ جس طرح سے ننگے ہوئے ہیں اس طرح سے پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں کوئی ننگا نہیں ہوا۔ اگر اب بھی مخالفت ہوتی ہے کیونکہ سپریم کورٹ نے حکومت کو باہر کر دیا ہے، تو پھر وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ہوگی، اور پھر مارشل لا لگے گا ہی لگے گا، اور اس دفعہ انشاءاللہ مارشل لا کامیاب نہیں ہوگا۔ کیونکہ پہلے جو عوام کی فوج کے ساتھ محبت تھی، عوام کہتی تھی کہ سیاستدان واقعی برے ہیں، فوج آ کے حالات ٹھیک کر دے گی، لیکن اب جب عوام کے اوپر آئے گی یہ فوج ڈکٹیشن دینے کے لیے، اقتدار کے لیے، تب عوام ان کا بھی کچومر نکالے گی۔ اور مجھے اطلاعات ہیں کہ اندر سے ایسی بغاوت اٹھ رہی ہے فوج کے اندر، کیونکہ وہ نہیں چاہتے کہ صرف ایک آدمی یا زیادہ سے زیادہ 50 جرنیلوں کی خاطر پوری 7.5 لاکھ فوج کے اوپر کوئی حرف آئے۔ اس لیے وہ بھی چاہتے ہیں کہ ملک صحیح سمت میں تعین کرے، اور اس کا اندازہ آرمی چیف کو ہے کہ اگر میں نے کچھ غلط حرکت کرنے کی کوشش کی تو نیچے بہت فرسٹریشن ہے، تو بغاوت پھیلنے کا خطرہ ہے۔ اس لیے انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ وہ ہوش کے ناخن لیں گے اور عوام کو ان کی منتخب نمائندے منتخب کرنے کے لیے انشاءاللہ ووٹ کا حق لازمی دیں گے۔ چینل کو سبسکرائب لازمی کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔